रावलपिंडी से गिरफ्तार किया गया और उस वक्त के वजीर इत्तलात शेख रशीद अहमद ने गिरफ्तारी की तस्दीक की। Early morning, about 3 o'clock, our security agencies raided a house in Rawalpindi, and there they catch 3 persons, including Sheikh Khalid Sheikh Mohammed. सिर्फ गिरफ्तारियां ही नहीं, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तखरीबी कार्रवाइयां भी हुईं। दहशतगर्दों ने मैरियट होटल पर हमला किया, जबकि उस जगह को भी निशाना बनाया जहां से अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद होती थीं। रावलपिंडी की परेड लाइन मस्जिद में खुदकुश हमला इतना शदीद था कि कई अफराद के साथ साथ मस्जिद का एक हिस्सा भी शहीद हो गया। दहशतगर्दों के खिलाफ जंग में आम शहरियों के साथ साथ फौजी अफसरान के बच्चों ने भी कुर्बानी दी और परेड लाइन मस्जिद पर हमले में 14 बच्चे शहीद हुए, जिनकी उम्रें 8 से 16 साल के दरमियान थी। कराची और वफाकी दारुल हुकूमत ही नहीं, लाहौर से भी दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया और दहशतगर्दों की कार्रवाइयों से लाहौर के शहरी भी महफूज नहीं रहे। 8 मार्च 2010 को मॉडल टाउन में वाक़े स्पेशल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के दफ्तर में धमाके से 14 अफराद शहीद हुए। गुज़िश्ता साल श्रीलंका की टीम पर हमला किया गया और दहशतगर्द शाहराहों पर अंधाधुंध फायरिंग करते रहे और ये FIA की इमारत है जो खुदकुश हमले का निशाना बनी, जबकि मनावा पुलिस का तरबियती मरकज भी दहशतगर्दों का हदफ बना, जहां कई घंटे झड़प जारी रही। इन हमलों में कई अफराद जाँ बहक हुए, मुतादिद माओं की गोदें खाली हुई और दर्जनों बच्चे बाप की शफकत से महरूम हो गए। लाहौर, इस्लामाबाद और कराची के शहरियों ने तो हिम्मत का मुजाहरा किया ही, लेकिन पेशावर के गयूर अफराद ने बहादुरी की मिसाल कायम कर दी। ये पेशावर का खैबर बाजार है, जहां खुदकुश हमले में 52 अफराद जाँ बहक हुए, करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ और कई अफराद जिंदगी भर के लिए माजूर हो गए। सिर्फ यही नहीं, दहशतगर्दी ने अनगिनत घरों के चिराग गुल कर दिए, जबकि तालिबान की इन कार्रवाइयों में कई मसाजिद और हजरत रहमान बाबा का मजार भी शहीद हुआ। इन हालात के बायस मुल्क की सरहदों की निगहबान पाक फौज को दीगर कबायली इलाकों में कार्रवाई करनी पड़ी और फोर्सेज ने सवात के बाद जुनूबी वजीरिस्तान, बाजोर, खैबर और कुरम एजेंसी में तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज कर दिया। फजाइया ने भी जमीनी फौज का साथ दिया और दहशतगर्दों के ठिकाने तबाह होना शुरू हो गए। ऑपरेशन का दायरा वसी हुआ तो कार्रवाई भी तेज कर दी गई। फोर्सेज ने मुख्तलिफ इलाकों से सैकड़ों हैंड ग्रेनेड, मार्टर गोले, राइफल्स, हजारों गोलियां और खुदकुश हमलों की जैकेट्स बनाने का सामान बरामद कर लिया। दर्जनों दहशतगर्द मारे गए और मुतादिद को गिरफ्तार कर लिया गया। दहशतगर्दों की कमीनगाहें खत्म होना शुरू हुई और तालिबान के जेर असर इलाकों पर भी पाकिस्तानी परचम लहराने लगा। ऐसे में पाक फौज के सरबराह जनरल अशफाक परवेज कियानी भी जवानों का हौसला बढ़ाने खतरनाक तरीन इलाकों में पहुंचे। ऑपरेशन में तेजी आई तो नकल मकानी करने वाले अफराद की तादाद भी बढ़ गई। पूरे मुल्क से इमदादी अशिया के काफिले कैंपों में रवाना किए गए, जबकि फौज ने भी इमदादी कार्रवाइयों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। फोर्सेस के जवानों ने दहशतगर्दी से मुतासरा अफराद में अशियाए खुर्दनोश तकसीम की, वाना समेत जगह जगह इमदादी कैंप कायम किए और लोगों का मुफ्त इलाज किया। ये हमारा खिदमत के लिए है, हमारा प्यादे के लिए है। ये लोग को बड़ा इंसान है हमारा ऊपर, जो हमारा खिदमत करता है। हम फौज का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। फोर्सेस की भरपूर कार्रवाई के बायस न सिर्फ कबायली इलाकों बल्कि शहरों में भी दहशतगर्दी के वाकयात में कमी हुई। जब कंट्रोल हमने दोबारा हासिल किया है उन इलाकों से जो रियासत खो चुकी थी, उससे अपने इलाकों में जो हमारे बंदोबस्त के इलाके हैं, शहरी इलाके हैं, वहां से बतरदीज दहशतगर्दी की कार्रवाइयां कम होती नजर आ रही हैं। जो खुदकुश हमले थे और बाकी बम धमाके थे वो आहिस्ता आहिस्ता कम होते नजर आ रहे हैं। दहशतगर्दों के खिलाफ इस जंग में पाकिस्तान अब तक 30,457 जानों का नजराना दे चुका है, जिसमें 8,785 फौजी भी शामिल हैं, जबकि शहरियों की तादाद 21,672 है। ऑपरेशन के बायस कई अहम इलाकों से दहशतगर्दों का सफाया कर दिया गया
اور ساتھ ہی طالبان کی آمد کے اہم ترین راستے پاک افغان سرحد کو بھی نسبتاً محفوظ بنا دیا گیا۔ فوجی آپریشن سے مکمل طریقے سے دہشت گردوں کا صفایا کیا گیا ہے، تو چیک آپ کا جو ہے جو سرحد کا علاقہ ہے جس سے افغان سرحد کی بات میں کر رہا ہوں، اس پہ بھی اثر ہوا ہے۔ جو دہشت گرد یہاں سے پار جاتے تھے یا اس طرف سے جو دہشت گرد ہمارے علاقے میں آتے تھے، ان کے اوپر بھی ایک چیک بیٹھ گیا ہے، کنٹرول آ گیا ہے، اور ان کی آمد و رفت کے اندر ایک بڑا تعطل آیا ہے۔ پاک افغان سرحد 2612 کلومیٹر طویل ہے اور افغان حکام الزام لگاتے ہیں کہ دہشت گرد اسی راستے سے افغانستان میں داخل ہوتے ہیں، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ شام اور عراق کی سرحد صرف 605 کلومیٹر طویل ہے، لیکن عراقی فورسز دہشت گردوں کی آمد و رفت روکنے میں ناکام ہیں۔ افغان حکام کو یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ یہ سرحد دشوار گزار پہاڑی علاقوں پر مشتمل ہے اور یہاں نوشاخ جیسی پہاڑی کی بلندی 24,700 فٹ ہے، اور اس خطرناک سرحدی علاقے میں پاک فوج کے تقریباً 1,40,000 اہلکار خدمات انجام دے رہے ہیں، جبکہ پاک فوج کی 821 چوکیاں قائم ہیں۔ پاک افغان سرحد کے اس دشوار گزار علاقے میں کئی فوجی شہید ہوئے ہیں، جبکہ امریکہ میں سانحہ 9/11 کے بعد دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے 30,457 اہلکار شہید یا زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ صرف 2009 میں یہ تعداد 10,000 تھی، یعنی تقریباً 10 فوجی ہر روز شہید یا زخمی ہوتے رہے۔ اس جنگ کے دوران ملک میں تقریباً 17,742 دہشت گرد ہلاک یا گرفتار کیے گئے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں صرف شہریوں اور فوجی اہلکاروں ہی نے نہیں بلکہ اعلیٰ عہدیداروں نے بھی جانوں کے نذرانے دیے، اور ان شہداء کی تعداد 78 ہے۔ فورسز کو صرف سوات، مالاکنڈ اور وزیرستان ہی میں کامیابیاں نہیں ملی، بلکہ باجوڑ ایجنسی سے بھی دہشت گردوں کا صفایا کر دیا گیا ہے۔ فورسز نے ستمبر 2008 میں باجوڑ کے علاقے لوئیسم میں جھڑپ کے بعد آپریشن کا آغاز کیا تھا، اور یہ وہ علاقہ ہے جہاں کبھی موت کا راج تھا۔ لوگوں کے گلے کاٹے جاتے تھے اور ملک بھر میں دہشت گردی کی منصوبہ بندی کی جاتی تھی۔ فرنٹیئر کور کے آئی جی میجر جنرل طارق خان کو یقین ہے کہ طالبان اب اس علاقے میں دوبارہ کارروائیاں نہیں کر سکیں گے۔ اب مامون ویلی کو ہم نے ملٹریلی کلیئر کی ہے، اس میں کوئی پولیٹیکل ریزولوشن نہیں تھا، اس میں ابھی لشکر خود کھڑے ہو گئے ہیں، لوگوں نے اپنا علاقہ بھی سنبھال لیے، بارڈر تک ہم پہنچ گئے ہیں، ملا سعید رج کو ہم نے بالکل اپنے کنٹرول میں لے لیے، اور میرا خیال میں اب ملٹری آپریشن جو سے یہاں پر ان کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ بھرپور آپریشن کے بعد طالبان کمانڈر فقید محمد کے زیر استعمال اس علاقے سے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا گیا ہے۔ آپریشن میں بیشتر طالبان مارے گئے اور متعدد کو گرفتار بھی کیا گیا۔ پہلی بار فرنٹیئر کور نے اور فوج نے اس کے خلاف لڑائی کر کے اس علاقے کو ان سے خالی کرایا ہے۔ اس میں بہت سے دہشت گرد مارے گئے ہیں اور خاصے گرفتار ہوئے ہیں۔ بات طلب علم سے شروع ہو کر طالبان اور پھر ان کی بربریت تک پہنچ گئی۔ ایسے میں ضروری تھا کہ حکومت اور فوج کی جانب سے بھی بات مذاکرات سے لے کر فوجی آپریشن تک پہنچا دی جائے، اور پھر عوام کی امنگوں کے عین مطابق ایسا ہی کیا گیا۔ نتیجہ یہ کہ وہ علاقے جو ہزاروں افراد کی موجودگی کے باوجود بھی طالبان کے مظالم کی وجہ سے قبرستان کا منظر پیشتے تھے، آج وہاں ایک بار پھر زندگی لوٹ آئی ہے۔ سبز ہلالی پرچم بھی آزاد فضاؤں میں اپنی شان و شوکت سے لہراتا نظر آتا ہے، اور وہ لوگ جو کبھی طاقت کے نشے میں دندناتے پھرتے تھے اب وہی طالبان چھپتے پھر رہے ہیں۔ زندگی انہیں موقع نہیں دے رہی اور موت ان کے تعاقب میں ہے۔ راہ حق میں یوں ہی آگے بڑھتے چلو،